पंजाब असम्बली में और सिंध असम्बली में और बलूचिस्तान असम्बली में हमने देखा है कि ऐसे साहिबान जिनके पीछे कोई बड़ी पॉलिटिकल पार्टी नहीं थी, वो जो है बिला मुकाबला सेनेटर बन गए हैं। ख़ास तौर पे जो पिछले निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल्लाह काकड़ साहब, वो बलूचिस्तान असम्बली से जनरल सीट पे अनअपोज्ड आ गए हैं, और इसी तरह जो निगरान वज़ीर दाखिला हैं वो पंजाब से जनरल सीट पे अनअपोज्ड आ गए हैं, और फैसल वाडा साहब सिंध से अनअपोज्ड आ गए हैं। तो ये जो सूरत हाल है, इस पे अगर पॉलिटिकल पार्टीज को तशवीश नहीं है जो कि जमहूरियत की लंबरदार हैं, तो आप और मैं क्या कर सकते हैं? हम तो सिर्फ इस पे सवाल ही उठा सकते हैं, क्योंकि अब इसमें जो मुस्लिम लीग नून वाले हैं उनको ये बताना चाहिए कि जी अनवारुल्लाह काकड़ साहब जो हैं वो अगर निगरान वज़ीर आज़म थे तो उनको आप क्यों लेके आए, और पीपल्स पार्टी को बताना चाहिए कि फैसल वाडा साहब जो हैं वो हमारे बड़े मेहरबान हैं, बड़े अच्छे दोस्त हैं, लेकिन नवाज शरीफ साहब के बहुत बड़े नाकिद हैं, और अभी चंद दिन पहले तक भी वो नवाज शरीफ साहब पे बड़ी तनकीद कर रहे थे। तो अगर उनको पीपल्स पार्टी ने सेनेटर बनाया है तो मुस्लिम लीग नून वाले हमसे पूछ रहे हैं, बल्कि मुस्लिम लीग नून के कुछ जो वकील साहबान हैं वो सोशल मीडिया पे सवाल उठा रहे हैं, वो पीपल्स पार्टी की नीयत पे शक कर रहे हैं कि अगर ये फैसल वाडा को लेके आए हैं जो कि नवाज शरीफ साहब के बड़े सख्त नाकिद हैं, तो इसका मतलब ये है कि पीपल्स पार्टी के अज़ाइम ठीक नहीं है। तो भले ये जो तीनों साहिबान हैं इनको किसी अच्छी नीयत से लाया गया हो, लेकिन इनके आने से न सिर्फ ये कि जो पिछली निगरान हुकूमत है उसकी क्रेडिबिलिटी पे सवालात पैदा हुए हैं, बल्कि ये जो दो बड़ी पार्टियां हैं मरकज़ में, पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून, इनके दरमियान भी गलतफहमियां पैदा होंगी। और अभी आपने मुझसे सवाल पूछा, मैं इसका सीधा साधा सा जवाब दे रहा हूं, लेकिन कामरान साहब मेरा ये जवाब मुझे पता है बहुत से लोगों को पसंद नहीं आ रहा। लेकिन देखिए इसमें इम्पोर्टेंट बात ये है कि चले ये हम तो ऐसा अस्यूम कर रहे हैं जैसे कि खुशी खुशी नवाज शरीफ साहब ने मोहसिन नकवी को सपोर्ट करने का फ़ैसला किया है, आसिफ जरदारी ने जो है वो फैसल वाबडा को सपोर्ट करने का फ़ैसला किया है, बलूचिस्तान वालों ने अनवारुल्लाह काकड़ को सपोर्ट करने का खुशी खुशी फ़ैसला किया है, बड़ी सोच समझ की है, या ये कि इनके पास कोई ऑप्शन नहीं था, बस इनको पता था कि हमें इनको वोट देना है, इनको कामयाब बनाना है, इनकी ये जिम्मेदारी थी, इनको ये टास्क था, इन्होंने सिर्फ उस पर अमल दरामद किया है। देखें, मुझे तो ज़ाती तौर पे पता है कि मोहसिन नकवी साहब जो हैं वो भी हमारे बड़े अच्छे दोस्त हैं, लेकिन अब मुस्लिम लीग नून के बहुत से जो पंजाब असम्बली के मेंबर्स हैं वो ये हमसे पूछ रहे थे कि जी हमारी पार्टी के बहुत से लोग हैं जो इलेक्शन हार गए, हम समझ रहे थे कि उनको सेनेटर बनाया जाएगा, नाम लिए जा रहे थे राना सनाउल्लाह का, साद रफ़ीक साहब का, जवेद लतीफ़ साहब का, सबके नाम लिए जा रहे थे कि जी इनको सेनेटर बनना चाहिए, लेकिन मोहसिन नकवी साहब को क्यों सेनेटर बनाया जा रहा है, तो क्या वो उनको सेनेटर बनाना ज़रूरी है? अगर उन्होंने इंटीरियर मिनिस्ट्री चलानी है तो वो एडवाइज़र के तौर पे भी चला सकते हैं। तो सच्ची बात तो ये है कि मुस्लिम लीग नून में बहुत से लोग जिन्होंने उनको वोट दिया है, उन्होंने पार्टी के हुक्म पे वोट दिया है, खुशी से वोट नहीं दिया, और यकीनन मोहसिन नकवी साहब को भी इसका पता होगा। तो ये बहरहाल ये अच्छी रवायत तो कायम नहीं हुई है कि निगरान वज़ीर आज़म और निगरान वज़ीर दाखिला को आपने सेनेटर बना दिया और वज़ीर दाखिला भी बना दिया। तो अब इसलिए मैं नाम लेके बता सकता हूँ कि सेनेटर इरफान सिद्दीकी साहब जो हैं उनका ये ख्याल है कि अब निगरान हुकूमतों का जो मकसद है वो फौत हो चुका है, तो अब लेकिन हम मेजॉरिटी मिल गई है, वो यकीनन जो हुआ है, यकीनन निगरान हुकूमत जहाँ से आई, फिर उनके जो वज़ीर रहे वो फिर अब यहाँ पर भी आ गए, गोया कि अगर हम इसी पस मंज़र को देखें तो यकीनन जो चेयरमैन सेनेट एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन है, पीपल्स पार्टी ने करना है, लेकिन बहरहाल इसका भी फैसला वही होगा जहाँ वाबडा साहब का फैसला हुआ, अनवारुल्लाह काकड़ का फैसला हुआ, और जहाँ मोहसिन नकवी साहब का फैसला हुआ कि इन्हें सेनेटर बनाना है, चेयरमैन सेनेट भी वहीं से आएगा। मेरी इतला के मुताबिक पीपल्स पार्टी को कहा गया था कि आप अनवारुल्लाह काकड़ साहब को चेयरमैन सेनेट बनाएं, तो उन्होंने इससे एग्री नहीं किया, और इस सिलसिले में बातचीत उनसे चल रही थी, और आखिरी इतलात तक तो पीपल्स पार्टी ने एग्री नहीं किया था। पीपल्स पार्टी जो है वो चाह रही थी कि उनका अपना चेयरमैन सेनेट लाया जाए।
اور اس حوالے سے ان کے اپنے پارٹی کے 2-3 نام جو ہیں وہ بھی زیر گردش ہیں. لیکن اب چونکہ خیبر پختونخوا سے جو سینٹ کا الیکشن ہے اس کو الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ملتوی کر دیا کیونکہ وہاں کے کچھ ارکان اسمبلی نے حلف نہیں اٹھایا، تو اب چیئرمین اور ڈپٹی چیئرمین سینٹ کا الیکشن فی الحال تو نہیں ہوگا. لیکن جب بھی ہوگا تو مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے لیے امتحان ہوگا کہ انہیں کہا جائے گا کہ جی آپ کاکڑ صاحب کو یا فیصل واڈا صاحب کو یا کسی کو آپ چیئرمین سینٹ بنا دیں، تو میرا خیال ہے کہ ان کے لیے پرابلم ہو جائے گی. تو اس لیے یہ جو لوگ ہیں اچھے ہیں برے ہیں جو بھی ہے، لیکن ان کی پہچان کوئی پولیٹیکل پارٹی نہیں ہے. ان کی پہچان یہ ہے کہ یہ طاقتور حلقوں کے نمائندے ہیں، اور ان کا جو اس طرح سینیٹر بن جانا ہے اس سے ہو سکتا ہے کہ طاقتور حلقوں کے خیال میں ان کو بڑی کامیابی مل گئی ہے، لیکن جو پولیٹیکل سسٹم ہے یہ اس کی کمزوری کے نمائندے ہیں. رانا ثناء اللہ فیل ہوا ہے، عابد شیر علی فیل ہوئے ہیں، جبکہ یہ کیوں فیل ہوئے؟ کیونکہ اب تو نون والے ایسے لیڈروں کا فیل ہونا میری سمجھ سے بالا تر تھا، کیونکہ جہاں ہم فارم 47 کی بات کر رہے ہیں تو فارم 47 تو ان کے ہاتھ کا کیل تھا. ذرا پلیز خاموش ہو جائیں. تو یہ رانا ثناء اللہ نے کل یا پرسوں کوئی میڈیا سے بات کی ہے، میری کنفیوژن دور کر دی ہے، اور اب پورا پاکستان بھی سن لے. انہوں نے کہا جی کہ محسن نقوی صاحب کی مہربانی ہے کہ وہ وزیر اعظم نہیں بن بیٹھے ہیں، وزارت داخلہ پہ ہی اکتفا کیا، تو ساری گیم مجھے سمجھ آ گئی. اور رانا ثناء اللہ جو ہے محسن نقوی کے ڈسے ہوئے ہیں. رانا ثناء اللہ پاس ہو جاتا تھا تو محسن نقوی کی وزارت داخلہ کو خطرہ تھا، تو لہٰذا ایک رانا ثناء اللہ کو ہروانے کے عوض ہمارے ساتھ فارم 47 میں صرف ایک حلقے پر فیصل آباد میں ٹھگی ہوئی ہے، باقی ہمارے حلقے رہ گئے. جو ہے وہ جیل جانے کی تیاری خود ہی کر رہے ہیں، میڈیا پہ بیٹھ کے کہہ رہے ہیں کہ ہمیں کوئی پتہ نہیں کل پرسوں ہم بھی جو نا جیل میں ہوں گے. میں آپ کو بتاؤں نا، نون میں 2 قسم کی اب قیادتیں رہ گئی ہے. ایک فارم 47 کی قیادت ہے جس کے ذریعے سے یہ لوگ منتخب ہو گئے ہیں، فارم 47 کے ذریعے، اور MNA بن گئے ہیں. اور ایک وہ قیادت ہے جو فارم 47 پہ منتخب نہیں ہوئی ہے. تو آج کل یہ جو آپ سن رہے ہیں جاوید لطیف صاحب کو، رانا ثناء اللہ صاحب کو، عابد شیر علی کو، یہ وہ قیادت ہے جو مستفید شدہ نہیں ہے. اور ایک قیادت وہ ہے جو ادھر آج کل آپ کو نظر آتی ہے، اسلام آباد آئی ہوئی ہے، جو فارم 47 سے مستفید شدہ ہے. مروت صاحب کیا سمجھتے ہیں جو ججز کے خط ملے ہیں اس سے عمران خان صاحب کی کیسز پہ فرق پڑے گا؟ کیونکہ ہم نے دیکھا اس کے بعد آپ کو توشہ خانے میں بھی ریلیف ملا، اور آج بھی ریمارکس جو تھے چیف جسٹس کے وہ آپ کے حق میں دکھائی دے رہے ہیں. یار ریمارکس کا کوئی فائدہ ہی نہیں ہے. اصل بات یہ ہے کہ خان صاحب کو سب سے زیادہ تکلیف جو انہوں نے دینی تھی وہ دے چکے ہیں. ان کے 8 ماہ ضائع کر دیے جیل میں. اب یہ ریمارکس ہی آتے رہیں گے، کبھی فیصلہ بھی آئے گا کہ نہیں جیل سے باہر نکالنے کی بات کریں، ختم کریں. جیلی کیسز ہیں، 2 نمبر کیسز ہیں، پورے ملک اور دنیا کو پتہ ہے، اور ریمارکس ہی آ رہے ہیں. اور آج 14 تاریخ 16 محمود اچکزئی صاحب جو ہے وہ پورے اتحاد کی قیادت کر رہے ہیں. اختر مینگل صاحب بھی آپ کی صف میں شامل ہو چکے ہیں. اب مولانا فضل الرحمان رہتے ہیں، وہ کافی اسٹرانگ بھی ہیں، اور اسٹیبلشمنٹ کو جب وہ نظریں جو ہے وہ ان کی طرف گھماتے ہیں تو وہ بڑا ہی ان کا ایک خوف ہے سمجھا جاتا ہے. تو کیا ان کو نہیں شامل کریں گے، ان کو ساتھ لانے کا؟ نہیں، ہم تو شامل کریں گے، لیکن مولانا صاحب بھی فارم 47 سے مستفید ایک سیٹ پر ضرور ہوا ہے، نارتھ وزیرستان میں.